राणे ने क्या था वो यूज़ नहीं होती है टर्म, फिलॉसफी की दुनिया में होती है, अवामुन नास में नहीं होती है, बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, एंड दैट इज साइंटिफिक वर्सेस साइंटिस्टिक. ये दो अलग अलग चीज़ें हैं. वो है कि साइंटिफिक क्या है, ऑब्जर्वेबल है, टेस्टेबल है, फॉल्सिफाइबल है. दैट इज बेसिकली व्हाट वी मीन बाय समथिंग विद बीइंग साइंटिफिक, कि साइंटिफिकली स्पीकिंग हम इस नतीजे पे पहुंचे हैं. जो दूसरी चीज़ है जो ज़्यादा ख़तरनाक है वो है साइंटिस्टिक. मैं साइंसदान हूँ, मैंने कह दिया, बस बात ख़त्म. दैट्स इट. जो मैंने कह दिया है दैट इज़ द एंड ऑफ द मैटर. और ये भी कोई इमोशनल बात नहीं है, आपको उसके कई दफ़ा एविडेंस मिल जाएंगे. रिचर्ड डॉकिंस का एक बड़ा मशहूर वीडियो यूट्यूब पे मिल जाएगा जिसमें खातून ने उससे सवाल किया, तो आगे से वो कहते हैं कि वेयर हैव यू गॉट योर साइंस डिग्री फ्रॉम, तुमने साइंस की डिग्री कहाँ से ली है. यानी बेसिकली वो ये कह रहे हैं कि मैं जो साइंटिस्ट हूँ, मेरी मान लो बात ख़त्म. हमारे टिकटॉक पे बड़े मशहूर किरदार हैं, बड़े उल्टे सीधे शेर लोगों को सुनाते हैं, थकी पत्ती चाय गाड़ी गधा. लोग कहते हैं आकी कहता जे, तो आगे से कहते हैं राणे ने जो कहता वो कहता. गाल खत्म. अनफॉर्चुनेटली ये हमारी साइंस का म्यार हो गया है कि राणे ने जो कहता वो कहता, मैंने जो कह दिया तो बात खत्म होगी. आप इवोल्यूशन पे क्वेश्चन करें, लोग कहते हैं 98% साइंटिस्ट जो कहते हैं. साइंस पे कंसेंसस कब से आ गया? Consensus is a political endeavor. Science is not politics. Science is, ये आपकी कहते हैं कि ये consensus है, तो consensus से क्या फ़र्क पड़ जाता है? क्या ये consensus नहीं था 1927 तक, 1927 तक, कि ये यूनिवर्स इटर्नल है? consensus था इसमें, सारे समझते थे. वो बाद में पता चला कि नहीं, इटर्नल नहीं है. Actually there is a lot of red shift we can see. जैसे जैसे हम टाइम में पीछे जाते हैं, दैट गिव्स अस द आइडिया कि एक टाइम ऐसा था कि जब रैपिड एक्सपेंशन स्टार्ट हुई थी कायनात के, बिफोर दैट देयर वाज नो यूनिवर्स, colloquially called द बिग बैंग, राइट. उसके अलावा कितने और आइडियाज़ थे, इवन इवोल्यूशन का. ये अल्फ्रेड वॉलस और डॉकिंस, अपना डार्विन, उसके ज़माने में इन दोनों के अलावा कौन था? अगर आपने कंसेंसस को ही मानना था तो उस ज़माने का कंसेंसस मान लेते कि सब कह रहे हैं कि नहीं क्रिएशन है, तो आप इवोल्यूशनरी थ्योरी क्यों लेके आए थे? Any consensus is not the answer. It can never be the answer. लेकिन साइंटिस्टिक आइडिया ये है कि साइंसदान ने कह दिया है तो ये ठीक है. Therefore राणे ने जो कह देता वो कह देता. That is not science, I'm afraid. That call it anything. लेकिन ये साइंस नहीं है. अच्छा, अब क्या चीज़ साइंस होती है? How do we know that? I mean, what separates science from non-science? उसके लिए हम scientific methods create करते हैं. The most common one, the most obvious one, जिससे आप सब वाकिफ़ होंगे, यकीनन आप डॉक्टर्स हैं, आप हर दफ़ा जब मरीज़ को आप चेक करते हैं तो आप ऑलमोस्ट इसी मेथड को अप्लाई करते हैं with some variations possible here and there. आप क्या करते हैं? आप ऑब्ज़र्व करते हैं, क्वेश्चंस उठाते हैं, उसकी बेस पे एक हाइपोथेसिस क्रिएट करते हैं, उस पर एक्सपेरिमेंट करते हैं, एनालाइज करते हैं, एंड फाइनली आपको एक कंक्लूजन मिल जाती है. दिस इज़ ए टिपिकल साइंटिफिक मेथड. ये नया मेथड नहीं है, बहुत पुराना है. इनफैक्ट 1000 साल से ज़्यादा इसकी एज हो गई है. बुक ऑफ ऑप्टिक्स, किताब फिल मनाजिर के लेजेंडरी ऑथर इब्न अल हैसम, अपने ज़माने के लेजेंडरी मुस्लिम साइंटिस्ट, ये मेथड उन्होंने बनाया था. बाद में हस्ब रवायत, हस्ब आदत, वेस्ट ने उस पर अपनी रॉजर बेकन की छाप लगाने की कोशिश की, लेकिन वो भी बाद में बात खुल की कि नहीं, बेकन का नहीं है, इट्स नॉट अ बेकनियन आइडिया, इब्न अल हैसम का आइडिया था. खैर, डजंट मैटर, वो इतनी सिग्निफिकेंट बात नहीं है. बट द इम्पोर्टेंट थिंग इज़ कि ये हमारे पास एक स्टैंडर्ड साइंटिफिक मेथड है. इसमें फिलोसोफर ऑफ साइंस कार्ल पॉपर ने एक स्टेप और ऐड किया, और वो ये कि साइंस इज़ एज विच कैन बी falsified, कि साइंस वो चीज़ होती है जिसको आप गलत साबित कर सकते हैं. दैट ऑफ कोर्स इज़ नॉट टू से कि आपने उसे हर दफ़ा गलत साबित करना है, बट इट डज मीन इज़ कि वो इतनी वेरीफाइबल हो, टेस्टेबल हो कि कोई आदमी उसको गलत साबित कर सके. सो देन द क्वेश्चन इज़ कि क्या आप फॉल्सिफाई कर सकते हैं इस चीज़ को कि किसी ज़माने में एक सिंगल सेल था जो सिंबल था बगैर किसी वजह के बन गया था. कैन यू फॉल्सिफाई इट? DNA कहीं से इंफॉर्मेशन लेके आ जाता है, खुद ही उसे पता है. RNA में वो
چلی جاتی ہے, RNA ٹرانسکرائب کرتا ہے, ویریفائی کرتا ہے, خود ہی کرتا ہے بغیر کسی گائیڈنس کے. کین وی فالسیفائی اٹ؟ ہم نہیں کر سکتے. نیچر جو اپنی نیچر کے اعتبار سے کریٹو فورس نہیں ہے, بٹ اٹس انٹیلیجنٹ انف کہ وہ پریڈکٹ کر سکے کہ کون سی میوٹیشن بینیفیشل ہوگی, کون سی نہیں ہوگی, کیا اس کو ہم فالسیفائی کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے, کیونکہ ہم کلیم کر رہے ہیں کہ یہ سب بغیر گائیڈنس کے ہو رہا ہے. There is absolutely no guidance to it. ہم یہ بھی نہیں کر سکتے. کیا ہم یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ کسی ایک چھوٹی آبادی سے ہونے والی میوٹیشن ایک میس پاپولیشن کو افیکٹ کرے گی؟ ہم نہیں کر سکتے. اینڈ دیر از اے ریزن فار اٹ, کیونکہ ایک میوٹیشن کو پہلے بینیفیشل میوٹیشن کو سامنے آنے کے لیے کئی دفعہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو it happens, میوٹیشن happens, کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن کیا وہ بینیفیشل ہوگی یا نہیں ہوگی, that takes time, and I mean a lot of time. اور اس کے بعد اس کو پھر سلیکٹ ہونا پڑتا ہے, so to speak. سلیکشن ایک ایکٹیو پروسیس نہیں ہے, but it's to say کہ وہ ڈیلیٹ نہیں ہوتی, وہ باقی بچ جاتی ہے. اور اس کے بعد اس کو پھر رینڈم ڈرفٹ سے بچنا ہوتا ہے. That also takes a lot of time. اور رینڈم ڈرفٹ سے بچنے کے بعد اس کو سنگل پوائنٹ میوٹیشن عام طور پہ کوئی اتنا فرق بھی نہیں پیدا کرتی, کم سے کم اسپیسیشن لیول پہ نہیں کرتی. اس کے بعد ایک اور میوٹیشن ہونی چاہیے, ایک اور ہونی چاہیے جو کہ انڈیویجولی انہی سارے پروسیسز سے گزرے گی, اور اس کے بعد پھر وہ کوآرڈینیٹڈ میوٹیشن کہلائے گی. کیا ہمارے پاس اتنا ٹائم ہے کہ یہ ایوولوشن اس میں پاسبل ہو سکے؟ سمپل آنسر از نو, وی ڈونٹ. ہمارے پاس میتھمیٹیکل کیلکولیشنز موجود ہیں. فار ایگزامپل ویل کی ایوولوشن اگر آپ دیکھیں کہ پاکیسیڈس انڈوہائس, وہاں سے کرتے کرتے وہ مرین اینیمل بننے میں تقریباً یہ 8 سے 11 ملین سال کا عرصہ لگا, سارا کچھ ہو گیا. لیکن ہمارے پاس ڈیٹا موجود ہے, کیلکولیشن موجود ہے کہ جتنی کوآرڈینیٹڈ میوٹیشن چاہیے, not just mutation, not just the point, coordinated mutation, صرف اس کی دم ایوالو ہونے میں 42 سے 44 ملین ایئرس کا عرصہ چاہیے, صرف دم. یہ ہمارے پاس ہارڈ ایویڈنس ہے جو کہ ایک سائنٹسٹک کلیم کے خلاف جا رہا ہے. لیکن رانے نے جو کہا تھا وہ کہہ دیتا, یو کین ناٹ آسک دیٹ کویسچن. یہ جس آدمی نے کویسچن کیا تھا, بائی دا وے ڈاکٹر رچرڈ اسٹرنبرگ, ڈیول PhD ہولڈر ہیں. اسمتھسونین نے ان کا کیریئر تباہ کر دیا تھا, کیریئر تباہ کر دیا تھا. ان کو سنا بھی نہیں تھا ہیئرنگ کمیٹی میں کہ تم کون ہوتے ویسی باتیں کرنے والے. گنٹر بیکلی اس لیول کا پیلینٹالوجسٹ, 160 ریسرچ پیپرز کا پبلش ہوئے. ان کے کئی اسپیشیز ایسی ہیں کہ اسپیشیز کا نام ان کے نام پہ رکھا گیا. صرف اتنا سوال کیا کہ یہ DNA اتنا کمپلیکس ہے کہ لگتا نہیں ہے کہ یہ ایوالو ہو سکتا ہے. جاب سے نکال دیا. ریسرچ جو پروجیکٹس تھے وہ واپس لے لیے. حد یہ کہ ویکیپیڈیا نے خود ایک پیج ان کا بنایا ہوا تھا, وہ واپس لے لیا کہ نہیں آپ نوٹیبل آدمی نہیں ہیں. اچھا, جب تک کوئی ایوولوشنسٹ تھا وہ نوٹیبل تھا. یعنی پورا ایک, دس از ناٹ سائنس, اٹس مافیا. آئی ایم سوری ٹو سے دیٹس واٹ اٹ از. اسکولوں میں کتنے ٹیچرز ہیں جن کی کیریئر تباہ ہو گئی اس لیے کہ آپ نے کویسچن ریز کیا ہے. عدالتوں کے فیصلے موجود ہیں کہ آپ زندگی کی کوئی ایکسپلینیشن نہیں دے سکتے آؤٹ سائڈ ایوولوشن. None of this is science. None of this is scientific attitude. سائنس اس طرح سے کام نہیں کرتی ہے. سائنس ہے کہ آپ کسی کو بھی کاؤنٹر کر سکتے ہیں, کویسچن کر سکتے ہیں, آپ اس کے ڈیٹا کو سننا ہوگا, بات کو ماننا ہوگا. بٹ نہ, یہاں پہ ایسا نہیں ہے. یہاں پہ یہ ہے کہ ہم کسی چیز کو فالسیفائی کر سکیں یا نہ کر سکیں, جو ہم نے کہہ دیا ہے وہی حرف آخر ہے. اگر آپ نے دنیا میں ریلیونٹ رہنا ہے تو آپ نے اس چیز کو ماننا ہے, اگر آپ نے نہیں ریلیونٹ رہنا تو پھر آپ انکار کر کے دیکھ لیں. That's basically what it has come down to. That is why scientism is a dangerous philosophy. It's a political movement, a very aggressive political movement.